we would like to congratulate Arif Habib Consortium on So the Lucky Consortium has decided not to revise their bid offer. So the highest bid offer stands at 135 billion submitted by Arif Habib Consortium Limited. Congratulations to Arif Habib Consortium and also congratulations to Lucky Consortium for such a competitive process that they've run. पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन नई उड़ान भरने को तैयार। आरिफ हबीब कंसोर्शियम ने 135 अरब की सबसे बड़ी बोली लगाकर PIA के 75% शेयर्स खरीद लिए। कौमी एयरलाइन के 25% शेयर्स हुकूमत के पास कीमती असासे के तौर पर रहेंगे। आरिफ हबीब कंसोर्शियम बाकी 25% खरीदने या हुकूमत के पास छोड़ने का मिजाज होगा। लकी कंसोर्शियम ने निजकारी के लिए बोली 134 अरब रुपए लगाई थी। आज पाकिस्तान की जीत हुई। PIA की पुरानी साख बहाल करेंगे। आरिफ हबीब का कहना था कि PIA के अच्छे दिन फिर शुरू होंगे। शफाफ निजकारी से बैरूनी सरमाकारों का एतमाद बढ़ेगा। सरमाकारी से PIA सारिफीन को अच्छी सर्विस फराहम कर सकेंगे। PIA पर लोगों और सरमाकारों का एतमाद बढ़ेगा। पहले मरहले में ऑपरेशनल तैयारियों की तादाद 38 फिर 65 तक लेकर जाएंगे। PIA की साख बहाल करने का फॉर्मूला भी बता दिया। दूसरे मरहले में आरिफ हबीब कंसोर्शियम और लकी ग्रुप में ओपन बिडिंग हुई। पहले मरहले में एयर ब्लू ग्रुप ने 26 अरब 50 करोड़ रुपए की बोली लगाई थी। PIA मुलाजिमीन को 1 साल मुलाजिमत का तोहफा देने की तजवीज़। 5 साल के दौरान 80 अरब रुपए की सरमायाकारी करना होगी। वफाकी हुकूमत ने PIA की निजकारी के लिए रेफरेंस प्राइस 100 अरब रुपए रखे थे। बैनुल अक़वामी ऑब्जर्वर्स बोली देखने इस्लामाबाद पहुंचे। आज बोली होगी तो मैं सिर्फ मुख्तर अंदाज में आपको जो गुजारिश करना चाहता हूँ वो ये है कि बंद लिफाफों में आएगी उनकी बिड्स, वो सी थ्रू बॉक्सेस होंगे, सी थ्रू उनमें आएंगी तो कैमरास लाइव का टेलीकास्ट करेंगे तमाम चैनल्स, उनको हदायत दी गई है। तो जब वो प्राइस डिटर्मिन कर लेंगे उसके बाद वो लिफाफे खोले जाएंगे, उसमें पर कंपटीशन होगा, जो सबसे ज़्यादा बोली देगा उसको ये अवार्ड किया जाएगा। पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के लिए तमाम सियासी जमातों के दरमियान हम आहंगी नागुज़ीर। मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए तमाम जमातों में इत्तफाक होना चाहिए। वज़ीर-ए-आज़म ने PIA के निजकारी का अमल खुशाइन करार दे दिया। शहबाज शरीफ ने कहा PIA के निजकारी का अमल शफाफ बनाने के लिए पुरअज़्म है। कामयाब तरीके से बोली होगी तो मामलात बेहतर होंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को किंग अब्दुल अजीज अवार्ड मिला। यह अवार्ड फील्ड मार्शल का नहीं पूरी कौम का है। PTI और उनके जो साथी हैं जो बात कर रहे हैं, उन्होंने मैंने आज अखबार में पढ़ा है डायलॉग की, तो मैंने तो असेंबली में डायलॉग की उनको दावत दी, उससे पहले भी दावत दी, उसके बाद भी दावत दी। अगर वो उसके ऊपर तैयार है तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान बिल्कुल तैयार है, क्योंकि पाकिस्तान में तरक्की और खुशहाली के लिए तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ में हामनी होनी चाहिए, लेकिन इसकी आड़ में गैर कानूनी और ब्लैक मेलिंग वो नहीं हो सकती। जो जायज़ मामलात हैं उसकी रोशनी में डायलॉग आगे बढ़ सकता है, जिसके लिए मैंने पहले भी दावत दी और अब भी मैं उसको रिट्वीट कर रहा हूँ। तहरीक इंसाफ राजी है तो हुकूमत डायलॉग के लिए तैयार है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक बार फिर मशरूत मुज़ाकरात की पेशकश कर दी। शहबाज शरीफ ने काबीना इजलास में गुफ्तगू करते हुए कहा कि असेंबली में कई बार PTI को मुज़ाकरात की दावत दी, दोबारा दावत देता हूँ, जायज़ मुतालबात पर मुज़ाकरात आगे बढ़ सकते हैं। डायलॉग की आड़ में ब्लैकमेलिंग काबिल कबूल नहीं, जायज़ मुतालबात पर ही मुज़ाकरात हो सकते हैं।
مذاکرات پہ میرا ایک ہی سٹینڈ ہے. آج کل کے جو حالات ہے اور اسپیشلی کل جس طریقے سے پیغام آیا ہوا ہے علیمہ باجی نے جو اس پہ تذکرہ کیا, میرا خیال ہے کہ میں اس پہ کوئی تبصرہ نہیں کروں گا. اچھا صاحب کے پاس اگر مینڈیٹ ہے تو پھر وہ بات کر لیں. چیئرمین تحریک انصاف کا وزیر اعظم کی پیشکش پر تبصرے سے گریز. بیرسٹر گوہر نے کہا ان حالات میں کوئی بات نہیں کر سکتا. مذاکرات کے معاملات محمود اچکزئی اور ناصر عباس دیکھیں گے. مسائل بڑھ رہے ہیں, ملک پہلے مشکلات سے دوچار ہے. راولپنڈی اڈیالہ جیل میں بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کا دن. بیرسٹر گوہر, ترجمان بانی پی ٹی آئی نیاز اللہ نیازی سمیت دیگر کارکن داغل ناکے پر پہنچے. نیاز اللہ نیازی کو داغل ناکے پر روک دیا گیا. چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی اسلام آباد کا دورہ. آئی ایس پی آر کے مطابق چیف آف ڈیفنس فورسز کا پیچیدہ عالمی, علاقائی اور داخلی سیکورٹی صورتحال پر اظہار خیال. فیلڈ مارشل کی مستقبل کی قیادت کو خطرات سے نمٹنے کے لیے تیار رہنے کی ہدایت. سید عاصم منیر نے کہا چیلنجز سے نمٹنے کے لیے تمام سٹیک ہولڈرز میں ہم آہنگی ہونا ضروری ہے. دشمن براہ راست حملے کی بجائے بالواسطہ اور مبہم طریقے استعمال کر رہا ہے. قومی طاقت کے تمام عناصر ہم آہنگی اور ملٹی ڈومین میں تیاری ناگزیر ہے. پیشہ ورانہ عسکری تعلیم قومی استحکام اور ادارہ جاتی مضبوطی کی بنیاد ہے. عالمی نظام میں تیز تبدیلی. چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی حکمت عملی کو پہلا انعام. برطانوی جریدے فائنینشل ٹائمز نے فیلڈ مارشل عاصم منیر کو کثیر الجہتی خارجہ پالیسی کا ماہر قرار دے دیا. رپورٹ کے مطابق فیلڈ مارشل عاصم منیر بدلتے عالمی نظام میں سب سے مؤثر اسٹریٹجک رہنما بن کر ابھرے. بدلتی عالمی سیاست نے مڈل پاورز کے لیے نیا لیکن مشکل دور کھول دیا. امریکی صدر ٹرمپ کے بہترین ہم آہنگی کا اعزاز پاکستان کے عسکری سربراہ فیلڈ مارشل عاصم منیر کو جاتا ہے. پاکستان کی قیادت واشنگٹن, بیجنگ, ریاض اور تہران کے درمیان روابط میں متحرک رہی. پاکستان کی سفارتی کامیابی نے بھارت کو مایوسی کا شکار بنا دیا. امریکی صدر کی ایک بار پھر فیلڈ مارشل عاصم منیر اور وزیر اعظم شہباز شریف کی تعریف. ڈونلڈ ٹرمپ کی فلوریڈا میں وزیر جنگ اور وزیر بحری امور کے ہمراہ پریس کانفرنس. صدر ٹرمپ نے کہا پاکستان کے فیلڈ مارشل قابل احترام اور عظیم شخصیت ہیں. وزیر اعظم نے کہا صدر ٹرمپ نے 10 لاکھ سے زائد افراد کی جانیں بچائیں. پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ میں 8 انڈین طیارے گرائے جا چکے تھے. دنیا میں اب تک 8 جنگیں رکوا چکے جن میں پاکستان اور بھارت کے درمیان ممکنہ ایٹمی جنگ بھی شامل ہے. امریکی صدر نے 100 گنا زیادہ طاقتور ٹرمپ کلاس بحری جہاز بنانے کا اعلان کر دیا. صدر مملکت آصف علی زرداری کی نجف اور کوفہ میں مقامات مقدسہ پر حاضری. نجف میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے روضہ مبارک پر حاضری دی. مسجد میں صدر نے مسجد کوفہ میں نوافل بھی ادا کیے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منسوب مکان کی زیارت کی. امت مسلمہ کے امن, اتحاد اور ہم آہنگی کے لیے دعائیں کی گئیں. صدر آصف علی زرداری سے منتظمین اور مبلغین کی ملاقاتوں میں نجف کے گورنر اور دیگر اعلیٰ حکام موجود ہیں. افغانستان کے دہشت گرد کیمپوں پر پاکستانی کارروائی کا موازنہ بھارتی حملوں سے کرنا غیر مناسب ہے. وزیر دفاع خواجہ محمد آصف نے کہا اقوام متحدہ میں بھی طالبان کے زیر سایہ افغانستان میں دہشت گردی سے خائف ہے. پاکستان میں آئے روز افغانستان سے آئی دہشت گرد تشکیلیں اور دہشت گرد واضح ثبوت ہیں. پہلگام پر بھارت آج تک ثبوت نہ دے سکا. اقوام متحدہ کی رپورٹ بھی کلیئر کرتی ہے بھارتی جارحیت غیر قانونی اور پاکستان کا جواب مکمل جائز تھا. We had a very reputed international consultant, NERA کے نام سے, National Economic Research Associates, اور انہوں نے بہت مفصل طریقے سے اور بڑی ڈیٹیل میں جا کر اسٹیک ہولڈر انگیجمنٹ یہاں کی. ٹیلی کام سیکٹر کے ساتھ اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ کنسلٹیشنز اور نیگوسیشنز ہوں گی, اور انشاءاللہ ہماری کوشش یہ ہے کہ جنوری کے آخر پہ یا فروری کے پہلے ہفتے میں ہم اس آکشن کو مکمل کر لیں گے.
वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब और वज़ीर IT शिज़ा फ़ातिमा ख्वाजा ने कहा काबीना की इक़्तिसादी राब्ता कमेटी ECC ने 5G स्पेक्ट्रम की नीलामी की मंजूरी दे दी। स्पेक्ट्रम एडवाइजरी कमेटी की सिफारिशात काबीना में पेश की जाएंगी। जल्द पाकिस्तान में 5G मुतारिफ होगा। इंटरनेट की पूरे डिजिटल निज़ाम की बुनियाद है। डिजिटल पाकिस्तान के सफ़र को तेज़ कर रहे हैं। मालियाती और डिजिटल शमूलियत में स्पेक्ट्रम का बहुत बड़ा किरदार है। We've done more than 3,000 megawatts of electricity from Tharparkar. The problem was water. How do we get water there? The first project we did, we used the groundwater, but obviously that is only, we had to treat it and it was very expensive. So we had to take water to Tharparkar. सिंध में तेजी से तरक्याती काम जारी। थरपारकर में बिजली सस्ती तरीन पैदा हो रही है। मंसूबों की जल्द तकमील यकीनी बनाई जा रही है। वज़ीर सिंध मुराद अली शाह ने कहा प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत मंसूबे खुशाइन हैं। सिंध हुकूमत के पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पर 3 अहम मुआहदे तय पा गए। वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट मंसूबे के लिए मुफाहमती यादाश्त पर दस्तखत। सिंध को नॉलेज बेस्ड मईशत के मरकज के तौर पर फरोग मिलेगा। हमने बरसों और दहाइयों के सताए लाखों अहले पंजाब की मदद का कानून बनाया। जमीन और जायदाद के मुकदमात को पहली बार 90 दिन में तय करने की हद मुकर्रर की। वज़ीर पंजाब मरीम नवाज का पंजाब प्रोटेक्शन ऑफ ऑनरशिप के कानून की मुअत्तली पर बयान। कहा अदालती फैसला आला अदलिया के तय करदा मुसल्लिमा उसूलों के मुताबिक नहीं, शहादत पर मबनी कानून तैयार किया गया। इस कानून की मुअत्तली से कब्जा माफिया को फायदा मिलेगा। अवाम इसे कब्जा माफिया की पुश्त पनाही समझेंगे। आम आदमी की नहीं सुनता। अगर नहीं केसों के फैसले होते तो किसी बेवा के नहीं होते। अगर नहीं फैसला होता तो उस बहन का नहीं होता जिसकी जमीन के ऊपर उसके भाइयों ने कब्जा किया होता है और वो साल हर साल रगड़ा खाती है और उसके पास बड़ी बड़ी फीस देने के लिए भी पैसे नहीं होते। तो जनाब स्पीकर, ये जो कानून है, ये जो कानूनी हक है, कानूनी मालकाना हक है किसी जमीन का, ये उसको इंश्योर करने के लिए है। ताकतवर के लिए कानून के लिए बहुत से रास्ते निकल आते हैं। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी कहती हैं कब्जा माफिया को पूरी दुनिया जानती है। आज इस अदलिया के लिए या किसी ग्रुप के लिए अपोजिशन को मोहब्बत आ रही है। जितना आपने तनकीद अदलिया पर की, चीफ जस्टिस की तस्वीर लगाकर तमाशा लगाते रहे तो तोशाखाना घर ले गए, तो जज क्या करे? किसी के खिलाफ ऐलान जंग नहीं, नुक्ता नजर है तस्वीर का दूसरा रुख बताना हमारा फर्ज है। ये कानून कब्जा माफिया के खिलाफ कार्रवाई का हक। रिसेंट पास में कोई एक जो प्रोमिनेंट फिगर है उसके घर पे छापा लगा तो वहाँ से भी लोग निकले थे और मुझे कहा गया कि भाई इस पर तो बड़ी रिजेंटमेंट होगी। तो मैंने यही कहा अपने एडिशनल आईजी कराची और आईजी साहब को कि अपार्ट फ्रॉम दैट कि वो कोई भी पर्सनालिटी है लेकिन क्रिमिनल जो पालेगा उसको नहीं छोड़ेंगे हम। कच्चे के डाकू सरेंडर करें वरना इस्तीफा करेंगे। किसी डाकू को सियासी पुष्टपनाही हासिल नहीं। वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन नजान ने कहा डाकुओं को किसी भी किस्म की सियासी पुष्टपनाही हासिल नहीं। कच्चे में ऑपरेशन में हिस्सा लेने वालों को सिविल अवार्ड दिए जाएंगे। सिंध पुलिस ने अगवाकारों से मुखबियों को बाजियाब कराया। ऑपरेशन के दौरान खतरनाक डाकू तनूरी भी मारा गया। ताउन पर पंजाब पुलिस और हुकूमत के शुक्रगुजार। बानिया पीटीआई के खिलाफ 9 मई और दीगर 5 केसेस की समाअत। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद ने बानिया पीटीआई और बुश्ता बीबी को 27 जनवरी तक गिरफ्तारी से रोक दिया। अदालत ने बानिया पीटीआई और बुश्ता बीबी की जमानत कबल अज़ गिरफ्तारी में भी तौसीह कर दी। अदालत की अगली समाअत में बानिया पीटीआई को अदालत या बजरिया वीडियो लिंक पेश करने की हिदायत। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज मोहम्मद अफजल मजूका ने केस पर समाअत। दिसंबर
کی فیسٹیول ہے، اس کو ہم کلاشی میں چوموس کہتے ہیں. یہ 9 دسمبر سے اسٹارٹ ہوتا ہے اور 22 دسمبر میں اینڈ ہوتا ہے. یہ فیسٹیول ہمارے لیے سب سے بڑی فیسٹیول ہے. چترال میں کیلاشی قبیلے کا مذہبی تہوار چترموست اختتام پذیر ہو گیا. فیسٹیول میں ملکی اور غیر ملکی سیاحوں کی کثیر تعداد میں شرکت. مذہبی تہوار کیلاش کی تینوں وادیوں رمبور، بریر اور بمبوریت میں نہایت جوش و خروش سے منایا گیا اور مختلف رسومات کی ادائیگی کی گئی. تہوار میں آپس میں پیار محبت بانٹنے، امن کا پیغام دینے اور اتحاد کے لیے پھل، سبزیاں، خشک میوجات تقسیم کیے گئے. تہوار موسم سرما کے لیے خوشی اور آمد کی علامت کے طور پر منایا گیا. اور قومی ویمن کرکٹ ٹیم کی سٹار بیٹر سدرا نواز شادی کے بندھن میں بندھ گئیں. لاہور میں قومی ویمنز کرکٹ سدرا نواز کے نکاح کی پروقار تقریب. نکاح میں قریبی عزیز اور ویمنز کرکٹرز کی شرکت. ساتھ ہی کھلاڑیوں، کوچز اور پاکستان کرکٹ بورڈ کے عہدیداروں نے بھی تقریب میں شرکت کی.